हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्ट्रिसिटी का बहुत प्रॉब्लम हो रहा। हर आधे घंटे को खोल रहे हैं, बंद कर दे रहे हैं। लैपटॉप, कंप्यूटर सब इलेक्ट्रिकल शॉक हो जा रहे हैं। डिपार्टमेंट वालों को बोल बोल के सबर खत्म हो जा रहा। एमएलए साहब और कॉरपोरेटर साहब ना तो रहते ना फोन उठाते। कामा पूरे चौपट हो रहे। अब बेकारी में क्या करेंगे? फिर लोगों के भी बेहिसाब मैसेजेस आ रहे हैं, भाई किधर है, ऑडियो वीडियोस क्यों नहीं बना रही। तो सोचा चलो हॉट टॉपिक कवर करेंगे। जुबली हिल्स बाई इलेक्शन चल रहा, जरा आईना दिखा के एहसास कराएंगे। ये जो जुबली हिल्स बाई इलेक्शन चल रहा, 3 साल की एमएलएशिप रहेगी। कोई भी जीतो कोई भी हारो, आवाम को कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो भी पार्टी जीतेंगी उसको नेक्स्ट इलेक्शन में फिर से जीतने का माइलेज मिलेगा। मुकाबला खुले तौर पे बीआरएस और कांग्रेस के बीच का है। ऐसे में हमारी एआईएमआईएम बगैर इलेक्शन लड़े के बीच में घुस गई और जुबली हिल्स के करीब 1 लाख मुसलमानों को कांग्रेस का साथ देने शिद्दत से कैंपेन चला। चलिए बहुत अच्छी बात है, एआईएमआईएम वाले कांग्रेस का साथ दे रहे, हमें तो कोई एतराज नहीं है। देखिए ये एआईएमआईएम का अपना खुद का फैसला है, जो चाहे वो लोग कर सकते। हम मुसलमानों को उनकी सियासी पॉलिसी पे बोलने का कोई हक नहीं है। लेकिन जब वो उनकी सियासत हमारे मजहब से जोड़ देते तो फिर मुसलमान होने के नाते हमको भी पूछना पड़ता कि जब जुबली हिल्स से एक मुसलमान मोहम्मद अजहरुद्दीन कांग्रेस की जानिब से इलेक्शन लड़ते हैं तो एआईएमआईएम भी वहां से मुसलमान के अगेंस्ट में इलेक्शन लड़ने ठहर जाते। एआईएमआईएम खुद मुसलमान को हराने के वास्ते बड़े बड़े दावे करते कि इलेक्शन लड़ना हमारा काम है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। मुसलमानों अब तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, हम तुमको लीडर बनाने आए हैं, हमारा काम इलेक्शन लड़ना है, हार और जीत अल्लाह के हाथ में है। और आज जब जुबली हिल्स से कोई मुसलमान मैदान में नहीं है तो एआईएमआईएम इलेक्शन नहीं लड़ती। अब कॉन्स्टिट्यूशनल राइट याद नहीं आता, या फिर हो सकता अब अल्लाह पे भरोसा नहीं रहा। चलिए आइए दूसरे पहलू पे आते हैं। देखिए यहां पर यह सब बताने का मकसद यही है कि एआईएमआईएम कभी भी अपने काम और अपने मैनिफेस्टो पे इलेक्शन नहीं लड़ती। हमेशा हमारे मजहब का कार्ड खेल के दीनी जलसों से सियासत और सियासी जलसों से अल्लाह रसूल, नारे तकबीर, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगा के मुसलमानों को कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम से अलग कर देते। इसीलिए मुसलमान होने के नाते ये सब बताना और पूछना पड़ता। जिसकी सियासत उनको मुबारक, मेरे मजहब की भी मेरे लिए बहुत अहमियत है, वरना किसी पॉलिटिकल पार्टी से हमारा कोई मतलब नहीं है। आप लोग जरा गौर करिए, अगर मैं कहूं कि एआईएमआईएम खुद मोहतरम अब्दुल वाहिद अवैसी साहब को जेल में डालने वालों के लिए काम कर रही, एआईएमआईएम खुद मोहतरम सुल्तान सलाउद्दीन अवैसी साहब को 10 मरतबा जेल में डालने वालों के लिए काम कर रही, एआईएमआईएम खुद नकीब मिल्लत असदुद्दीन अवैसी साहब को जेल में डालने वालों के लिए काम कर रही, एआईएमआईएम खुद हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब को जेल में डालने वालों के लिए काम कर रही। एआईएमआईएम, उनके एमएलएस, उनके एमएलसीस, उनके कॉरपोरेटर्स, उनके वर्कर्स, ये सब खुद अकबरुद्दीन अवैसी साहब को जेल में सूखे रोटियां खिलाने और उनके बीवी बच्चों को दवाखाने में ढकल के गिराने वालों के लिए काम कर रही। एआईएमआईएम खुद बीजेपी की बी टीम बनकर काम कर रही, आरएसएस के अंडर में बीजेपी और विश्व हिंदू परिषद के लिए मोहन भगवत की हिदायत पर काम कर रही। एआईएमआईएम खुद दाढ़ी टोपी वालों से नफरत करने वालों के लिए काम कर रही। तो ये सब सुन के आप लोग क्या कहेंगे? थोड़ा पॉज लेता हूं, जरा सोचिए। सोच लिए आप लोग? देखिए मेरे से जातियत पे आके बीजेपी, कांग्रेस, आरएसएस का हूं, मुनाफिक, गद्दार, मीर सादिक, मीर जाफर हूं, ये सब हवा में कहने से कुछ नहीं होगा। मेरे को गालियां देने से भी कुछ नहीं होगा। हकीकत को फेस करने का दम होना। मैं अभी जितने बातें बताया यकीन क्यों नहीं करेंगे आप लोग? अगर आपको यकीन दिलाने यही बात अगर मैं दाढ़ी टोपी में जलसा रहमतुल्लिल आलमीन से ठहर के कहूं तो फिर आपको मुसलमान होने के नाते मानना ही पड़ेगा, क्योंकि मजहबी जज्बात जुड़ जाते। तो इसी तरह मुसलमानों को यकीन दिलाने रिलीजियस कार्ड खेल के मजहबी जज्बात में लाके अल्लाह रसूल, नारे तकबीर, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह चीख के मुसलमान होने के नाते अपनी हर बात पे भरोसा दिलवाया जाता। तो लीजिए पेश है
یہ سب میں نہیں کہہ رہا ہوں، خود مسلمانوں کی قیادت کا دعویٰ کرنے والے مسلمانوں سے کہہ رہے ہیں۔ ملاحظہ فرمائیے، کانگریس پارٹی میں دم خم نہیں رہا، اب کانگریس پارٹی میں دم خم نہیں رہا، اب کانگریس پارٹی نہیں آنے والی ہے، یاد رکھو میری اس بات کو، بلکہ جتنا جلدی کانگریس پارٹی ختم ہو جائے وہ بھارت کے لوک تنتر کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ جتنا جلدی کانگریس پارٹی ختم ہو جائے بھارت کے لوک تنتر کے لیے اچھا ہے، تو پھر کانگریس کے لیے کام کرنا کیوں شروع کیے؟ اب کیسا ہوگا لوک تنتر کا؟ مسلمانوں کو آپ ایک طرف اپنی تقریروں میں کانگریس پارٹی سے گمراہ کیوں کیے اور دوسری طرف خود ان کے لیے کام کر رہے ہیں؟ میں منافقت، غداری، میر صادق، میر جعفر، یزیدیت، لفافوں جیسے الفاظ استعمال کر کے الزام نہیں لگاؤں گا، بہتان تراشی نہیں کروں گا، لیکن مسلمان ہونے کے ناطے، حسینی ہونے کے ناطے ضرور پوچھوں گا کہ مسلمانوں کے ساتھ یہ دھوکہ کیوں؟ مسلمانوں کے ساتھ یہ ڈویل نیچر پالیسی کیوں؟ آئیے سوال کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ آر ایس ایس انا، یہ آر ایس ایس سے اپنی زندگی شروع کیے اور اسی میں اس کی زندگی، سیاسی زندگی کا ان ختم کریں گے۔ انہوں آر ایس ایس کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ آج کانگریس کا جو حیدرآباد میں ہیڈ کوارٹر ہے گاندھی بھون، اس کو موہن بھگوت کنٹرول کر رہے ہیں۔ جب آپ مسلمانوں کو بتائے، مسلمان آپ پر بھروسہ کرے، گاندھی بھون کو موہن بھگوت کنٹرول کر رہے ہیں، تو آج کیا آپ ان کے الیکشن کا کام کر کے آر ایس ایس کا کام کر رہے ہیں؟ کیا آپ موہن بھگوت کے کنٹرول میں یہ سب کر رہے ہیں؟ تو یہ آر ایس ایس کا آدمی تھا، آر ایس ایس کا آدمی رہے گا، اور یہ نفرت کرتا ہے۔ میں پہلے بھی کہا ہوں کہ نفرت کرتا ہے جس کے چہرے پہ داڑھی ہے، سر پہ ٹوپی ہے، جس کے سر پر ٹوپی ہے اور جسے داڑھی ہے، یعنی داڑھی اور ٹوپی دین اسلام کی نشانی اور امانت ہے۔ اور اگر کوئی داڑھی اور ٹوپی سے نفرت کرتا ہے کہ سیدھی سی بات ہے کہ دین اسلام سے نفرت کرتا ہے، تو کیا آپ دین اسلام سے نفرت کرنے والوں کا ساتھ دے رہے ہیں؟ بتائیے مسلمانوں کو۔ 1999 میں آپ کو یاد ہوگا جب مرحوم سید سجاد اسمبلی کا الیکشن لڑے، یہ کانگریس کا صدر کشن ریڈی کے ساتھ کام کر رہا تھا بی جے پی کے لیے۔ میں دیکھا اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا، میں نے کہا پر یہ گڈی ملکا پور کی مارکیٹ اس وقت کا علاقہ کاروان میں تھا، وہاں پر پھر رہا تھا کشن ریڈی کے ساتھ۔ تمہاری جوانی میں تم اے بی وی پی میں تھے، وہاں سے نکل کر تم گئے آر ایس ایس میں تھے، پھر تم بی جے پی میں آئے، پھر بی جے پی میں پھر تو آر ایس ایس نے کہا کہ نہیں اب تم چندرڑو کے پاس چلے جاؤ جو اب جیل میں ہے، تو چندرڑو کے پاس گئے۔ جب چندرڑو کا معاملہ ختم ہوا تو کود گئے کانگریس میں۔ تو کانگریس ایسے لوگوں کو لیتی ہے جو آر ایس ایس کی زبان میں بولتے ہیں۔ جب آپ کو معلوم ہے، جب سرے عام آپ مسلمانوں کو بتا رہی کہ وہ بندہ بی جے پی کا ہے، آر ایس ایس کے اشارے پہ کام کر رہا، تو کیا آج آپ اسی بندے کے انڈر میں آر ایس ایس کے اشارے پہ کام کر رہی؟ اگر آپ صحیح ہے تو بتائیے مسلمانوں کو، کیونکہ آپ یہ باتیں مسلمانوں کو جلسہ رحمت للعالمین سے بتاتے، میلاد النبی سے بتاتے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے موقع کا استعمال کر کے بتاتے، مسلمانوں کے مذہب کا استعمال کر کے بتاتے، تو مسلمانوں کو یہ سوب پوچھنا ضروری ہو جاتا۔ اگر آپ صحیح ہے تو آپ بتائیے کہ کیا آج آپ مسلمانوں کو آر ایس ایس کی گود میں ڈال کر بی جے پی اور آر ایس ایس کو مضبوط کر رہی؟ میں آپ کو باخبر کر رہا ہوں، میں آپ کو سمجھا رہا ہوں اور بول رہا ہوں، یہ جو کانگریس پارٹی کا صدر ہے، اس کو آج سے ایک نیا نام دے رہا ہوں، اس کا نام آر ایس ایس انا ہے۔ یہ اس کا نام سنیے، آر ایس ایس انا ہے۔ اور انہوں نے ابھی اعلان کیا ہے کہ شہر حیدرآباد میں ایک نیا شہر بنائیں گے، حیدرآباد ڈکلیریشن کریں گے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ جو شخص آر ایس ایس سے آیا ہے وہ ہمارے اس علاقے کو ویران کرنا چاہتا ہے۔ دیکھیے، آپ داڑھی ٹوپی میں مسلمانوں کو سمجھائے، آپ مسلمانوں کے بڑے بن کے، نخیب ملت، مسلمانوں کے قائد اعظم بن کے مسلمانوں کو باخبر کیے، پورا یقین دلائے، تو مسلمان آپ کو اپنا مان کر آپ پر یقین کر لیے۔ لیکن آج دیکھیے، آپ خود مسلمانوں کے یقین کو چکنا چور کر دیے، مسلمانوں کے بھروسے کو توڑ دیے،
کیا آج آپ ہمارے شہر کو ویران کرنے آر ایس ایس کا ساتھ دے رہی؟ جواب دیجئے مسلمانوں کو۔ میں آپ سے یہ بھی کہوں گا کہ اب کانگریس میں دم نہیں ہے میرے بھائی، اب کانگریس میں دم نہیں ہے، اب کانگریس میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا ان کا۔ اب کانگریس کو اگر دنیا کے سب سے بڑے حکیم صاحب کے پاس بھی جا کر بولیں گے حکیم صاحب ایک پیشنٹ ہے، حکیم صاحب پوچھیں گے پیشنٹ کو کیا ہوا، تو آپ بولیں گے پیشنٹ بہت کمزور ہو گیا۔ حکیم صاحب بولیں گے پیشنٹ کا نام، تو آپ بولیں گے کانگریس۔ حکیم صاحب بولیں گے بیٹا میرے پاس اس کے لیے کوئی دوا نہیں ہے، آپ کانگریس کو نہیں اٹھا سکتے۔ آپ ایک طرف کانگریس میں دم نہیں ہے بول کے مسلمانوں کو بی جے پی سے ٹکرانے والی واحد اتنی بڑی نیشنل پارٹی سے الگ کر دیے، بی جے پی کے آگے مسلمانوں کا دم خم کم کر دیے، مسلمانوں کو کانگریس سے الگ کر کے کمزور کر کے پیشنٹ بنا دیے، اور دوسری طرف آپ خود حکیم صاحب بن کے کانگریس کو اٹھا رہی۔ تو یہ مسلمانوں کو آپ دھوکہ کیوں دے رہی؟ دیکھیے، اگر آپ حضرات اللہ رسول، نعرے تکبیر، لا الہ الا اللہ، میلاد النبی کے جلسے رحمت للعالمین کا اپنی سیاست کے لیے استعمال نہیں کرتے تو واللہ ہم آپ سے نہیں پوچھتے تھے، سوال نہیں کرتے تھے۔ آپ کی سیاست کے لیے ہمارے دین کو استعمال کر رہی، ہمارے مذہب کو استعمال کر رہی، اس لیے مسلمان ہونے کے ناطے ہم پوچھ رہے ہیں۔ آپ کی سیاسی پالیسی آپ کو مبارک، لیکن ہمارے مذہب کا استعمال کر کے مسلمانوں کو دینی اسٹیج سے اس طرح گمراہ کیا جائے گا تو پھر پوچھنا لازم ہے کہ آپ حضرات ہمارے مذہب کو کیا سمجھتے؟ ہم مسلمانوں کو آخر کیا سمجھتے؟ آپ لوگ، آپ کو جو بھینس پسند آئی آپ اس کے گوبر کو بھی گاجر کا حلوہ بول کے مسلمانوں کے سامنے پیش کرتے۔ جس دن وہی بھینس آپ کو دودھ دینا بند کر دی، آپ اللہ رسول کے نام پہ مسلمانوں کو اس کا دودھ زہر ہے بول کے یقین دلاتے۔ یہ مسلمانوں کو دھوکہ کیوں دیا جا رہا آخر؟ بتائیے آپ مسلمانوں کو کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ اگر یہ ہمارے ڈاؤٹس ہے تو کلیئر کیجئے، کیونکہ یہ سب کامن پبلک پلیٹ فارم پہ ہوتا، اسی لیے ہمارا سوال بھی کامن پبلک پلیٹ فارم پہ ہے۔ آئیے مزید ملاحظہ فرمائیے۔ آر ایس ایس کے ٹلو کو بھول گیا، ایک اور ریڈی آیا تھا اکبر سے ٹکرانے کے لیے، اور آخری کرن بن کے نہیں، تیرا بھی حشر ویسے ہی ہوگا۔ اور میری پیشن گوئی کو لکھ لو، کانگریس کے ایم ایل اے کو لے کر بی جے پی میں بہت جلد چلے جائے گا یہ آر ایس ایس کا ٹلو۔ بہت ہونا باقی ہے، تمہارے دامن کے تار نوچ لوں گا۔ محترم بھائی، آپ کی پیشن گوئی کو سوب لکھ کے رکھ لیے، مگر وہ غلط ثابت ہو رہی۔ کانگریس کے ایم ایل اے کو لے کے کوئی بھی بی جے پی میں تو نہیں گئے، لیکن آپ لوگ اپنے ایم ایل اے ایم ایل سیز اور کارپوریٹرز کو لے کے جس کو آر ایس ایس کا بولے ان میں شامل ہو گئے۔ آپ کی پیشن گوئی پوری الٹی پڑ گئی، پورے دامن کے تاراں اپنے گلے میں پڑ گئے۔ ہماری بے بسی اور لاچاری کا شکار بنانے کا ذمہ دار کانگریس ہے، یہی کانگریس ہے ہندوستان کے پارٹیشن کا ذمہ دار، یہی کانگریس ہے 55,000 فسادات کے ذریعے ہمارے آبادیوں کا حق کے کھیل میں تبدیل کرنے والوں کا نام کانگریس ہے، یہی کانگریس ہے جس نے بابری مسجد کا تانا کھولا، یہی کانگریس ہے جس نے شیلانیاس کروایا، یہی کانگریس ہے جس نے بابری مسجد کو شہید کیا۔ تو پھر کیا آج آپ لوگ مسلمانوں کو بے بس اور لاچار بنانے کانگریس کا ساتھ دے رہی؟ کیا فساد کے ذریعے ہمارے آبادیوں کو راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کرنے ساتھ دے رہی؟ بابری مسجد کو شہید کرے سو خوشی میں آپ لوگ کانگریس کا ساتھ دے رہی؟ یہی کانگریس ہے جس نے عبدالواحد اویسی کو 11.5 مہینے جیل میں ڈالا، یہی کانگریس ہے جس نے 10 مرتبہ سالار کو جیل میں ڈالا، یہی کانگریس ہے جس نے دکن میڈیکل کالج کو بند کرنے کے لیے سدھارتھ شنکر رائے جیسے وکیل کے خدمات کو حاصل کیا، یہی وہ کانگریس ہے جس نے اکبر الدین اویسی کو جیل میں ڈالا، یہی کانگریس ہے جس نے تڑپتے ہوئے اکبر الدین اویسی جو جیل میں بے ہوش ہو کر گر گیا تو اس کو دواخانے اور علاج سے محروم رکھا، یہی وہ کانگریس ہے جس نے اکبر اویسی کو جیل میں سکی روٹیاں دی، یہی وہ کانگریس ہے جس نے اکبر اویسی کے
बीवी और बच्चों को दवाखाने में धक्के मारा था, गिराया था। यही वो कांग्रेस है जिसने असदुद्दीन ओवैसी को गिरफ्तार किया। अरे ये वो कांग्रेस है जो इंसानियत के काफिलों को दरिंदों से बदतर लूटती है, तबाह बर्बाद करती है। क्या अपने खानीन को तकलीफ देने वालों को माफ करेंगे? क्या आप इनको वोट दें? बकौल आप ही के जो आपके दादा हजरत को 11.5 महीने जेल में डाले, आप वो लोग का साथ कैसे दे सकते? जिसने आपके वालिद मोहतरम को 10 मरतबा जेल में डाला, उनका साथ कैसे दे रहे हैं आप लोग? जिसने मुसलमानों के तालीमी इदारे दक्कन मेडिकल कॉलेज को बंद करने की साजिश की, जिसने आपको जेल में डाला, सूखी रोटियां खिलाए आपको, जिसने आपको तड़पता हुआ देखकर भी आप बेहोश हो गए तो भी आपको इलाज से महरूम रखे, जिसने आपके बीवी बच्चों को दवाखाने में धक्के मार कर गिराया था, जिसने सदर मोहतरम आली जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला को जेल में डाला था, आज आप लोग उन्हीं का साथ कैसे दे सकते? कैसे उनके लिए काम कर रहे हैं आप लोग? ये आप ही के अल्फाज है, इसलिए हम आपसे ही पूछ रहे हैं, जवाब दीजिए आप मुसलमानों को। आपके एमएलए, एमएलसी, कॉरपोरेटर्स और खुद असदुद्दीन अवैसी साहब कांग्रेस का साथ कैसे दे सकते? क्या इन सब को आपके तकलीफ का एहसास नहीं है? क्या आपकी बात पे इनको यकीन नहीं है? या फिर ये सब हमारे इंसानियत के काफिलों को दरिंदों से बदतर लूटने और तबाह व बर्बाद करने की गर्ज से कर रहे हैं? ये सब आपके ही अल्फाज है, जिसके बरअक्स आप लोग खुद काम करके मुसलमानों को बता रहे हैं। तो फिर आप बताइए कि आप लोग के तकारीर के, आप लोग के अल्फाज के मुसलमानों के आगे क्या वैल्यू रह गई? आपकी बात पर आप वादा लिए मुसलमानों से कि अपने कायदीन को तकलीफ देने वालों को वोट नहीं देंगे, फिर आज आप लोग ही कैसा मुसलमानों को धोखा दे सकते? आइए और देखें। रेवंत रेड्डी आरएसएस का और आज कमजोर होती हुई बीजेपी को ये एहसास हुआ कि तेलंगाना में हम तो कामयाब नहीं हो सकते, तो क्या करना? माहिदा किया, सौदेबाजी हुई कि आरएसएस वाले को कांग्रेस का सदर बनाओ, आरएसएस भी काम करेगी, विश्व हिंदू परिषद भी काम करेगी, और इस आरएसएस वाले को चीफ मिनिस्टर बनाना। मेरे प्यारे और मोहतरम भाई, आपको जब सब अंदर की प्लानिंग मालूम है, बीजेपी का माहिदा हुआ, सौदेबाजी हुई और आरएसएस वाले को कांग्रेस का सदर बना के सीएम बना दिए, तो क्या आज आप लोग मुसलमानों को आपके साथ लेके बीजेपी, आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद के लिए काम करो बोल रही? दीजिए जवाब मुसलमानों को। आइए और एक पेशे खिदमत है। अरे आज बता है कांग्रेसी गुलामों, इंदिरा गांधी दारुसलाम को आई थी, मजलिस गांधी भवन को नहीं गई। दारुसलाम की चौखट की धूल चाटने पर मजबूर इंदिरा गांधी हुई थी। लिख लो मेरी बात को, खुदा की कसम, अकबरुद्दीन ओवैसी, ये सोनिया गांधी, ये राहुल गांधी, ये जितने भी गांधियां, उनके गुलाम जितने भी हैं, उनको दोबारा दारुसलाम की चौखट पे जबान को चाटने पर मजबूर कर दूंगा। अब इनको मैं नहीं छोड़ने वाला। असद साहब की जरूरत नहीं है, पूरा हिंदुस्तान में इनका पीछा मैं करूंगा, ताक़ुब मैं करूंगा। बड़ी धूम से नरेंद्र मोदी के साथ इस कांग्रेस का जनाजा भी उठाऊंगा। देखिए, आप मुसलमानों को लिख लो बोले तो सब मुसलमाना लिख लिए। आप खुदा की कसम खाए कि सोब को दारुसलाम की चौखट पे जबान को चाटने पे मजबूर कर देंगे। अब सोब बुढ़े होने को आ गए, लेकिन आप जो कसम खाए वो अभी तक पूरी नहीं करी। अब सोब लोग 300-400 साल की उम्र तो लेके नहीं आए, ये कसम आपकी पूरी कब होंगी? वो कसम पूरी होना तो दूर की बात, आज देखा यह जा रहा कि जिसको आप दारुसलाम की चौखट पे बुलाने की कसम खाए, आप लोग खुद उनके पास जाके उनसे गले मिलके उनके लिए काम कर रही।
बड़ी धूम से जनाजा उठाऊंगा बोले आप। सब लोग सुन के थालियां भी बजाए, नारे भी लगाए, सीटियां भी मारे। लेकिन इधर देखे तो आज आप लोग ही उनके पैम्पलेट्स उठा के उनके ही हाथ मजबूत करो बोल के फिर रही। अब आप खुद बताइए, ऐसे खसमों का मुसलमाना अब क्या करना? मुसलमानों को आप लोग दीनी जलसों से मजहब के नाम पे झुनझुना बना के रखे हुए हैं। जब चाहे हमारे मजहब के नाम पे बजा दे रही, जिसके ताल्लुक से जो दिल में आया वो बोल दे रही। यकीन दिलाने के वास्ते दीनी जलसों का इस्तेमाल कर रही, अल्लाह रसूल के नाम का इस्तेमाल कर रही, मुकद्दस नारों का इस्तेमाल कर रही। फिर देखे तो वो बात के ऊपर खुद कायम नहीं रह रही। मुसलमान कौम बोल के पूरों से अलग करके अपना पपेट बना के रख रही। जब चाहे, जैसे चाहे, जिसके लिए चाहे हम मुसलमानों का इस्तेमाल कर ले रहे। तो बराए मेहरबानी बताइए कि आप लोग हमारे मजहब और हम मुसलमानों को आखिर क्या समझते हैं? क्या हम हैदराबाद के मुसलमान क्या हकीकत में इतने बेवकूफ है, इतने हॉल फिट है हम मुसलमान